स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं डॉक्टर से लेके नर्सेस तक, टेक्नीशियन से लेके एडमिनिस्ट्रेशन तक, ऐसे ही 50,000 जॉब्स मिलेगी डॉक्टर पे। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ, भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 15 जून की देखते हैं स्पीड न्यूज़। इसराइल और ईरान में हमलों का तबादला जारी। रात देर गई ईरान का इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइलों से बड़ा हमला, तेल अवीव में धमाके, आयरन डोम फेल, मुतादिद यहूदी हलाक व जख्मी। ईरान का इसराइल पर हाइपरसोनिक मिसाइल हमला, तेल अवीव और हैफा में 8 अफराद हलाक। इसराइली सदर का इंतबाह, ईरानी जारियत बंद ना हुई तो होगा ज़बरदस्त सख्त हमला। ईरान इसराइल जंग तवील होने के आसार। इसराइली फ़िज़ाई हमलों में ईरान में 215 हलाकतें, 100 से ज़ायद ज़ख्मी, मगरबी मीडिया का इंकशाफ। वाशिंगटन की मंजूरी के बगैर हमला मुमकिन नहीं। ईरान का अमेरिका पर इसराइली हमले में शराकत का इल्ज़ाम, अमेरिका पर डोगली पॉलिसी का भी लगाया इल्ज़ाम। इसराइल की हिमायत पर अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस के अड्डे बनेंगे निशाना। ईरान की वार्निंग, इसराइली पीएम नेतन्याहू की धमकी, ये तो सिर्फ आगाज। अगर ईरान ने अमेरिकी तंसीबात पर किया हमला तो मचा देंगे तबाही। डोनाल्ड ट्रंप की ईरानी हुकाम को खुली धमकी, कहा ईरान पर ऐसी ताकत से हमला होगा जो दुनिया ने कभी नहीं देखा हो। ईरान इसराइल जंग बंदी ना हुई तो पूरी दुनिया होगी मुतासिर। अक़वाम मुत्तहिदा का इंतबाह, यूएन चीफ की जंग बंदी की अपील, कहा आलमी अमन खतरे में। उम्रा वीज़ा सिर्फ कन्फर्म होटल बुकिंग पर जारी होगा। उम्रा आज़मीन के लिए सऊदी हुकूमत ने जारी किया नया फरमान, नुस्ख ऐप से डिजिटल तस्दीक लाजमी। दुबई की एक 66 मंजिला इमारत में लगी खौफनाक आग, मरीना टावर में ज़बरदस्त आग, करीब 4000 अफराद का मुआजिज़ाना इनक़ला, 6 घंटे की जद्दोजहद के बाद आग पर पाया गया काबू। अमेरिका में 2 अरकान असम्बली के घरों में फायरिंग, उनके घर में घुस कर किया गया कातिलाना हमला, एक की मौत, पुलिस के भेस में आए थे हमलावर। इसराइली जारियत अमेरिका की पुश्त पनाही के बगैर मुमकिन नहीं। ईरान पर इसराइली हमलों पर मौलाना अरशद मदनी का बयान, अमेरिका को करार दिया इंसानियत का दुश्मन। इसराइल ईरान कशीदगी के बायस 61 हिंदुस्तानी शहरी जॉर्जिया में महसूर, पीएम मोदी से की मदद की अपील। तुलबा ने वज़ीर ख़ारजा और पीएम को टैग करके तहफ़्फ़ुज़ की फरियाद की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का ईरान व इराक़ में फंसे 1700 से ज़्यादा हिंदुस्तानियों के फौरी इनक़ला का मुतालबा। ईरान पर इसराइली हमलों के बाद बैरिस्टर ओवैसी की हुकूमत हिंद व रेवंत रेड्डी से हंगामी अपील। ब्रिटिश F-35 लड़ाका तैयारी की केरला के शहर तिरुवनंतपुरम में इमरजेंसी लैंडिंग, हादसे से बाल बाल बचा। कम ईंधन व ख़राब मौसम के सबब बरतानवी फाइटर जेट की फौरी लैंडिंग। गजा जंग बंदी को लेकर यूएन असम्बली में वोटिंग, भारत की गैर हाजिरी, प्रियंका गांधी का सख्त रद्दअमल, कहा गजा में हलाकतों पर खामोशी, भारत का गैर जानिबदाराना रवैया शर्मनाक। हिंदुस्तान की गजा जंग बंदी वोटिंग से दूरी, कांग्रेस की मोदी सरकार पर सख्त तनकीद, इसे बताया खारजा पॉलिसी में गड़बड़, उसूलों से इनहराफ करार दिया। मुंबई में अमेरिकी एम्बेसी को बम धमाके की धमकी, पुलिस और सिक्योरिटी इदारे हाई अलर्ट। नामालूम कॉलर की धमकी से दफ्तर में अफरा तफरी, तहकीकात के बाद बम की इत्तला निकली झूठी। अहमदाबाद फ्लाइट क्रैश, हलाकतों की तादाद हुई 274, ज़मीन पर मौजूद 33 अफराद की भी मौत। महलूकीन को फीकस टाटा ग्रुप देगा 1 करोड़, जबकि एयर इंडिया देगा 25 लाख रुपए मुआवजा। अहमदाबाद तैयारा हादसा, सेंट्रल मिनिस्टर राम मोहन नायडू ने कहा जान गंवाने वालों की कहानियां दिल दहला देने वाली है। डीएनए के जरिए लाशों की शनाख्त जारी। उत्तराखंड के केदारनाथ में हेलीकॉप्टर हादसा, खराब मौसम के सबब हेलीकॉप्टर दरख्त से टकराया और हो गया क्रैश। 23 माह की बच्ची समेत 7 अफराद हलाक। हैदराबाद में गदर फिल्म अवार्ड्स, सीएम रेवंत रेड्डी की भी शिरकत। एक्टर अल्लू अर्जुन को बताया कॉलेज ज़माने का दोस्त, कहा फिल्म इंडस्ट्री हमारे रियासती सकाफती विरसे का हिस्सा।
سابق کرکٹر محمد اظہر الدین کے بیٹے اسد الدین کی سیاست میں انٹری، کانگریس میں شمولیت کا کیا اعلان، پارٹی نے اسد الدین کو بنایا تلنگانہ کانگریس کا جنرل سیکرٹری۔ ہری چندنا دساری نے حیدرآباد کلکٹر عہدے کا سنبھال لیا جائزہ، سابق کلکٹر انودیپ کھمم تبادلہ، ہری چندنا نلگونڈا نارائن پیٹ کی سابق کلکٹر اور جی ایچ ایم سی کی زونل کمشنر رہ چکی۔ چنتل بستی میں ہیڈرا کی کارروائیوں کے دوران نقصان پہنچنے والی پائپ لائن کی مرمت مکمل، بنجارہ ہل سے ماسب ٹینک اور اے سی گارڈز کو پانی کی فراہمی جاری۔ حیدرآباد میں ایک سیکیورٹی گارڈ نے شو روم سے کر لی رائل انفیلڈ بلٹ کی چوری، سروسنگ کے لیے دی گئی تھی بائک، میاپور پولیس نے سیکیورٹی گارڈ کشور کمار کو کیا گرفتار۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر بنانا ہے پر شروع کہاں سے کرے سمجھ نہیں آ رہا؟ ڈاکٹر، نرس، آپٹومیٹرسٹ، فزیو تھراپسٹ، ٹیکنیشین یا ہاسپٹل ایڈمن، آج ہیلتھ کیئر میں ہر ایک اسکل کی جگہ ہے۔ اور سب سے اچھی بات، آج ہیلتھ کیئر میں جاب ڈھونڈنی ہے تو الگ الگ ویب سائٹ پہ ٹائم ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ڈاکٹر پہ ملے گی 50,000 سے زیادہ ویریفائڈ ہیلتھ کیئر جابس، سب ایک جگہ پہ۔ رول سلیکٹ کرو، لوکیشن فلٹر کرو اور اپلائی کرو، اتنا سمپل ہے۔ اگر آپ ہیلتھ کیئر میں کریئر آگے بڑھانا چاہتے ہیں تو آج ہی ڈاؤن لوڈ کریں ڈاکٹر ہیلتھ کیئر کریئر ایپ۔ سرچ، فلٹر، اپلائی، اتنا ایزی ہے۔ ہیلتھ کیئر میں کریئر، چوز ڈاکٹر۔ حسن مدینہ ٹورس اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، اے سی بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، آئی ڈی کارڈ اور زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ کی سہولت بھی فراہم۔ UK، آسٹریلیا اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا، پاسپورٹ، ٹریول ہسٹری، سنگاپور، ملیشیا، ٹرکی، UAE، جاپان اور مالدیوز کے پیکیجز بھی دستیاب ہیں۔ ایک ضروری اعلان، جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون A، B، D میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں، یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورس اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، اولڈ ایئرپورٹ روڈ، حیدرآباد۔